नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरत बकरा, लफ्ज़ी तर्जुमा। वक़ालू, और उन्होंने कहा, लन हरगिज़ नहीं, यदखुला दाखिल होगा जन्नत जन्नत में, इल्ला मगर मन जो काना हो हुदन यहूदी और नसारा या ईसाई। दिल का ये अमानियुहुम आरजुएँ हैं। कुल कह दीजिए, हाँ तू तो ले आओ बुरहानकुम कोई दलील, इन अगर कौन तुम हो सादिकीन सच्चे। यहूद कह रहे हैं, अहले किताब, और उन्होंने कहा कि जन्नत में हरगिज़ दाखिल नहीं होंगे मगर जो यहूदी होंगे या नसारा। ये इनकी आरज़ुएँ ही हैं। कह दीजिए, लाओ अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। यहाँ अहले किताब के इस गरूर और फ़रेब नफ्स को फिर बयान किया जा रहा है जिसमें वो मुब्तला थे कि सिर्फ़ इन्हीं की मिल्लत के लोग जन्नत में जाएंगे। जैसा कि सूरत माइदा में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि वो ये कहा करते थे कि हम अल्लाह के नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह के बेटे और उसके प्यारे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये महज इनकी आरज़ुएँ हैं जिनके लिए इनके पास कोई दलील नहीं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम सच्चे हो तो कोई दलील लाओ, यानी इस बात की कि जन्नत में सिर्फ़ और सिर्फ यहूद और नसारा जाएंगे। हमने आयत पढ़ी थी, अल्लाह ताला ने फरमाया था कि यहूदी हो या नसारा या साबी यानी सितारा परस्त, कोई भी हो, मुशरिक हो, जो अल्लाह पर ईमान ले आए और तौबा कर ले तो अल्लाह ताला चाहेंगे तो उसको बख्श देंगे, उसके पहले गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे अगर वो ईमान ले आता है तो। मगर यहाँ पर वो बड़े, जैसे पहले भी हमने ये आयत पढ़ी थी, उन्होंने कहा था कि अगर तुम मुसलमानों से कहा कि अगर तुम यहूदी हो जाओ या ईसाई तो तुम हदायत पा जाओगे। अब यहाँ पर वो कहते हैं कि जन्नत में सिर्फ यहूदी जाएंगे या फिर ईसाई जाएंगे, इनके अलावा कोई नहीं जाएगा। और अल्लाह ताला ने बड़े प्यारे अंदाज से कहा कि ये सिर्फ़ इनकी आरज़ुएँ हैं। फरमाया कि अगर तुम सच्चे हो तो कोई दलील लाओ इस बात की कि सिर्फ़ तुम ही जाओगे जन्नत में। भला क्यों नहीं, मन जिसने अस्लमा ताबिया कर दिया, वजह हुआ अपना चेहरा, लिल्लाही अल्लाह के लिए, वाह हुआ और वो मोहसिनुन और वो नेकुकार भी हो, फ़लाहु तो उसके लिए अजरो उसका अजर इंदा पास है, रब्बी ही उसके परवरदिगार के, वला ना खौफुन कोई खौफ होगा अलैहिम इस पर, वला और ना हम वो यहज़नून और ना ही वो गमगीन होंगे। फरमाया क्यों नहीं, जिसने अपना चेहरा अल्लाह के ताबिया कर दिया और वो नेकी करने वाला हो तो इसके लिए इसका अजर इसके रब के पास है और ना इन पर कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। अल्लाह ताला ने यहूद व नसारा के दावे की दोबारा तरदीद की और फरमाया कि ये महज तुम्हारा दावा है कि सिर्फ़ तुम लोग ही जन्नत में जाओगे। जन्नत में हर वो शख्स दाखिल होगा जो मोहद और अपने अमल में मुखलिस होगा और मुत्बा सुन्नत होगा, यानी सुन्नत की पैरवी करने वाला होगा। इससे ये भी साबित हुआ कि यहूद व नसारा जन्नत में दाखिल नहीं होंगे, इसलिए कि ना वो मोहद हैं और ना ही अपने अमल में मुखलिस और ना ही वो मुत्बा सुन्नत हैं। सूरत बकरा में फरमाया, बेशक जो लोग ईमान लाए और जो यहूदी बने और नसारा और साबी जो भी अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान लाए और नेक अमल करे तो इसके लिए इनका अजर इनके रब के पास है। इन पर ना कोई खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। सिर्फ़ ईमान ले आना जो है वो अहम नहीं है, ईमान लाकर नेक अमाल करना भी अहम है। अगर आप ईमान ले आते हैं और साथ आप नेक अमल भी कर लेते हैं तो समझें कि सोने पे सुहागा हो गया ये। तो यहूद के बारे में, नसारा के बारे में अल्लाह ताला ने यही फरमाया कि अगर वो ईमान ले आएँ और फिर अमल भी नेक करें तो फिर इनके लिए अजर जो है अल्लाह के पास है। हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि हम मुसलमान हैं, मुसलमान घरों में पैदा हुए हैं,
ہمیں ماحول ملا، ہمارا معاشرہ ہے مسلم کا، تو ہمیں ہر طرح کی آزادی ہے اپنی عبادت کے لیے۔ ایمان، صرف ایمان لے آنا جو ہے وہ آپ کو فائدہ نہیں دے گا جب تک کہ اپنے اعمال بھی آپ نیک نہیں پڑھیں گے۔ جیسے کہ ہم نے پچھلی آیت پڑھی تھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اپنی نمازوں کی جو حفاظت کر لیں گے اور ساتھ ساتھ وہ زکوٰۃ ادا کریں گے۔ سب سے پہلے اللہ پر ایمان، پھر کسی قسم کا بھی شرک نہ کیا جائے، پھر نماز پڑھی جائے، پھر زکوٰۃ ادا کی جائے، اور پھر ایک جگہ پر ہم نے پڑھا کہ روزے رکھے جائیں، جو فرض روزے ہیں وہ رکھے جائیں۔ تو اگر یہ کافی ہو جاتا کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا اور ہم مسلم ہو گئے، ہم مسلمان ہیں، تو ساتھ یہ پھر باتیں اللہ تعالیٰ قرآن میں تاکید نہ فرماتے اور اللہ کے رسول ہمیں یہ بتا کر نہ جاتے۔ یہاں پر بھی اسی آیت میں بھی ہم یہی پڑھ رہے ہیں کہ اگر کوئی بھی ہوگا وہ ایمان لے آئے گا، ایمان لانے کے بعد پھر عمل بھی نیک کرے گا، تو پھر اس کے لیے اس کا اجر جو ہے اس کے رب کے پاس ہے، اور ایسے لوگوں پر پھر نہ کوئی خوف اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ سورۃ انعام میں فرمایا پھر جو شخص ایمان لے آئے اور اصلاح کر لے تو ان پر نہ کوئی خوف اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ سورۃ طٰہٰ میں فرمایا اور جو اس کے پاس مومن بن کر آئے گا، اس نے اچھے اعمال کیے ہوں گے، تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے سب سے بلند درجے ہیں، ہمیشگی کے باغات جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، ان میں ہمیشہ رہنے والے، اور یہ اس کی جزا ہے جو پاک ہوا، یعنی ہر طرح کے شرک سے پاک ہوا اور ہر طرح کے برے اعمال کو چھوڑ دیا اور خود کو پاک کر لیا گناہوں سے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں موجود تھے۔ آپ نے ایک شخص کے متعلق جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا فرمایا، یہ شخص دوزخ والوں میں سے ہے۔ جب جنگ شروع ہوئی تو وہ شخص مسلمانوں کی طرف سے بڑی بہادری کے ساتھ لڑا اور وہ زخمی ہو گیا۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، جس کے متعلق آپ نے فرمایا تھا کہ وہ دوزخ میں جائے گا، وہ تو آج بڑی بے جگری سے لڑا ہے اور زخمی ہو کر فوت ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب بھی وہی جواب دیا کہ وہ جہنم میں گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا، قریب تھا کہ بعض لوگوں کے دلوں میں کوئی شبہ ہوتا اور وہ اسی غور و فکر میں تھے کہ کسی نے بتایا کہ ابھی وہ مرا نہیں، البتہ زخم کاری ہے۔ پھر جب رات آئی تو اس نے زخموں کی تاب نہ لا کر خودکشی کر لی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں۔ پھر آپ نے بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا اور انہوں نے لوگوں میں یہ اعلان کر دیا کہ مسلمان کے سوا جنت میں کوئی اور داخل نہیں ہوگا، اور کبھی اللہ تعالیٰ اپنے دین کی مدد کسی فاجر شخص سے بھی لے لیتا ہے۔ بہت اہم بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی مدد جو کروا لیتا ہے وہ کسی گناہ گار سے بھی کروا لیتا ہے، کسی بھی فاجر شخص سے اللہ تعالیٰ اپنا کام جو ہے وہ لے لیتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ غیر مسلم بھی انسانیت کے بارے میں بڑے اچھے اچھے کام کرتے ہیں، لوگوں کے فائدے کی باتیں کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، وہ جانوروں کی بھی بڑی حفاظت کرتے ہیں اور ان کی بھی مدد کرتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اپنا کام جس سے لینا ہے وہ لے لینا ہے۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہوں نے اچھے نیکیوں کے کام کیے ہیں تو وہ جنت میں جائیں گے۔ یہاں پر واضح کر دیا گیا، بلکہ اعلان کروا دیا گیا کہ مسلمان کے سوا جنت میں کوئی اور داخل نہیں ہوگا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ بہت پیاری آیتیں، بہت پیاری آیتیں، ایمان کو بڑھانے والی آیتیں ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔